बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये है प्रोग्राम बाखबर और मैं हूं आपकी मेज़बान मदीहा आबिद अली। नाज़रीन, आपको याद होगा कि भरे मजमे में इमरान खान साहब ने खातून जज को धमकी दी थी और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसी सिलसिले की एक कड़ी नजर आई कि हमें अदालत में ये केस लगा दिखाई दिया। इमरान खान साहब खुद वहाँ पे मौजूद थे, उनकी टीम वहाँ पे मौजूद थी, लेकिन वो चीफ जस्टिस साहब को अपने आर्गूमेंट्स के थ्रू अपने केस जो है उनका वीक नजर आया, ना मुतमईन करने में कामयाब नजर आए और ना ही अपने जो उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए थे खातून जज के खिलाफ उस पर कोई शर्मिंदगी का इजहार करते नजर आए। तो बहरहाल इस केस में ऑनरेबल चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपना फैसला जो है वो 22 सितंबर को फर्दे जुर्म आयद करने का फैसला किया है। अब 2 हफ्ते बाद जो है ये आपको दोबारा से केस डिस्कस करता हुआ दिखाई देगा। इसी सिलसिले की एक कड़ी है ये हमारा आज का जो पहला सवाल है वो आपके सामने रखते हैं, फिर अपने एक्सपर्ट्स की जानिब चलेंगे। सवाल कुछ इस तरह से है कि तौहीन अदालत केस में इमरान खान पर फर्दे जुर्म आयद करने का फैसला, क्या इमरान खान ने अदालत को मुतमईन करने का मौका गवा दिया या नहीं। इस वक्त मौजूद हैं मुर्तज़ा सोलंकी साहब, स्काइप पर उन्होंने हमें ज्वाइन किया है, आपको खुशामदीद कहते हैं। साथ ही साथ स्काइप पर ही मौजूद हैं शनीला अमार साहिबा। हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में तशरीफ़ रखे हुए हैं आगा इकरार हारून साहब, जबकि हम लाहौर में खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में सजाद अनवर साहब को। सबसे पहले मुर्तज़ा साहब आपकी जानिब चलते हैं। हमने ये देखा है कि इमरान खान साहब जो हैं वो अदालत में मौजूद थे, उनकी टीम वहाँ मौजूद थी, आर्ग्यूमेंट्स का सिलसिला शुरू होता है, लेकिन मुतमईन करने में ना सिर्फ हमें नाकाम नजर आते हैं बल्कि वो दिफा भी करते हुए नजर आते हैं। जो उन्होंने खातून जज के बारे में अलकाबात इस्तेमाल किए थे वो उनसे पीछे हटे हुए दिखाई नहीं दिए। आज के इस सिनेरियो को आप कैसा देखेंगे और आज के हमारे पहले सवाल का जवाब हाँ में देंगे या ना में देंगे? मुदर साहब माफ कीजिएगा, आपकी ऑडियो म्यूट है, इसको अनम्यूट करिएगा। जी जी, बज़ाहिर ऐसा ही लगता है कि इमरान खान और उनके वकला अदालत को मुतमईन करने में कामयाब नहीं हो रहे, लेकिन ये कतईयत के साथ बात करना बहुत मुश्किल है। एक बात साफ नजर आती है कि इमरान खान अभी भी पहाड़ पे चढ़े हुए हैं। उन्होंने पहाड़ से उतरना शुरू तो किया है। पहला जो जवाब था वो तो यही था कि मैं पहाड़ की चोटी पे बैठा हूं, जिसने आना है मेरे पास आ जाए। लेकिन जो दूसरा जवाब उन्होंने जमा कराया, जिसमें उन्होंने चूंकि चुनाचे हत्तांके हालांकि अगर मगर की और उसमें एक नीम दिलाना माजरत खाना उनका लहजा था, लेकिन उसमें गैर मशरूत माफ़ी नहीं थी और उसमें उन्होंने इन्हिसार किया कि जी मेरी नीयत ऐसी नहीं थी और मैं वैसे बहुत अच्छा आदमी। लेकिन जो अदालती फैसलों का जो पहाड़ है वो इतना ऊंचा है, जिसका जिक्र भी किया गया था कि वो इमरान खान के लिए और उनके वकला के लिए खासा मुश्किल है। तो अब हम ये तो नहीं कह सकते कि अभी 2 हफ्ते बाद जब फर्द जुर्म आयद की जाएगी उससे पहले वो गैर मशरूत माफ़ी मांगेंगे, उस दिन मांगेंगे, या जब कार्रवाई चल रही होगी उसके दौरान मांगेंगे, ये हमें नहीं मालूम। और हमें ये भी नहीं मालूम, और हम एक जो अदालती फैसला है उस पर असरअंदाज भी नहीं हो सकते और हम कह भी नहीं सकते कि अदालत क्या फैसला करेगी। लेकिन एक बात जो वाज़ेह है वो ये है कि इमरान खान ने कोई कसर नहीं छोड़ी कि वो अपने आप को सजा दिलवाए। तो मुझे साहब आप ये क्लियरली बताएंगे कि वो अदालत को मुतमईन कर पाएंगे या नहीं, हाँ या ना में आप जवाब देंगे? अभी तक ऐसा लगता है कि वो मुतमईन नहीं कर पाएंगे, लेकिन हम क्योंकि ये अदालत का मामला है इसलिए हम कतईयत के साथ अदालत का माइंड हम रीड नहीं कर सकते, पढ़ नहीं सकते, न पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि ये अदालती उमूर पर असरअंदाज होने की कोशिश शुमार होगी, जो कि हम नहीं कर सकते। ठीक है, तो आपने नहीं में जवाब दी है। हम आगे बढ़ते हैं। शरीला साहिबा, एक तो आप अपनी ऑप्शन भी बताइएगा, दूसरा ये भी बताइएगा हमारी आवाम को, हमारे देखने वालों को, हमारे नाजरीन को, कि इस तरह के केसेस में, तौहीन अदालत के केसेस में माजी में अगर आप कोई एग्जाम्पल दे सकें कि क्या होता है और फर्दे जुर्म किस तरह से आयद की जाती है, और अगर आयद हो भी जाती है तो उससे नेक्स्ट प्रोसीजर या फिर नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, ये भी बताइए। देखिए, जो फर्दे जुर्म आयद होगी उसके बाद जाहिर आगे कार्रवाई जो है मजीद चलेगी और उसमें देखना ये होगा कि इमरान खान माफी मांगते हैं कि नहीं।
اگر وہ معافی نہیں مانگتے, عدالت ان سے مطمئن نہیں ہوتی, تو پھر ان کے اوپر توہین عدالت لگے گی, اور جس کے بعد ظاہر ان کی نااہلی ہو جائے گی. کچھ کیسز میں ہم نے اس میں سزا ہوتی بھی دیکھی. جو نہال ہاشمی کا کیس تھا, دیکھیں آج عدالت نے بھی یہ بات کہی ہے کہ نہال ہاشمی کا کیس اور آپ کا کیس ملتا جلتا. نہال ہاشمی صاحب نے کسی بھی جج کا نام نہیں لیا تھا, لیکن انہوں نے بھی دھمکی دی تھی اور انہوں نے مشروط معافی بھی مانگی تھی, لیکن سپریم کورٹ نے ان کی معافی کو کنسیڈر نہیں کیا تھا اور ان کو سزا بھی ہوئی تھی, اور وہ 5 سال کے لیے نااہل بھی ہوتے, سینیٹر تھے وہ. اسی طرح جو عمران صاحب تھے, وہ پچھلی دفعہ بھی عدالت کو سیٹسفائیڈ نہیں کر پائے تھے, اور اس دفعہ بھی عدالت ان سے سیٹسفائیڈ نہیں ہوئی, لیکن عدالت نے ان کو پھر بھی جوڈیشل ریسٹرین رکھتے ہوئے ان کو ٹائم دیا تھا 7 دن کا, کہ آپ دوبارہ سے سوچ سمجھ کے جواب دیں. اور انہوں نے ایک بات کہی بھی تھی کہ آپ کے قد کاٹ کا جو لیڈر ہے, اس کی طرف سے ایسا جواب جو ہے یہ مناسب نہیں ہے, اور آپ کو معاملے کی سنگینی کا احساس نہیں. آج جسٹس بابر ستار کے جو ریمارکس تھے وہ بڑے دلچسپ تھے. انہوں نے یہ بات کہی کہ عمران خان صاحب کے کانڈکٹ سے نہیں لگ رہا کہ وہ ابھی بھی ان کو کوئی ندامت ہے, کیونکہ پشاور کے جج سے میں انہوں نے پھر جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی ان کو, اور ان کا جو جواب تھا اس میں بھی کوئی معافی نہیں تھی. لیکن جو عدالت تھی, انہوں نے پھر بھی ایک بات, آج ایک ریمارکس آئے تھے جسٹس اطہر من اللہ سے, کہ اگر کسی بھی سٹیج کے اوپر عمران خان صاحب نے غیر مشروط معافی مانگ لی تو عدالت اس کو کنسیڈر کرے گی. میں نے پچھلی دفعہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب کو جو 7 دن ملے ہیں وہ اس میں غیر مشروط معافی نہیں مانگیں گے. میرے بہت سے ساتھی نے کہا تھا کہ نہیں وہ مانگ لیں گے, کیونکہ عمران خان صاحب نے ہمیشہ اپنی انا کو ہر چیز سے مقدم جانا ہے. 2014 کا کیس بھی آج ڈسکس ہوا تھا, ان میں ان کا وکیل تھے منیر ملک, جو آج عدالتی معاون تھے, اور انہوں نے آج بھی عدالت سے یہی کہا کہ جی آپ درگزر سے کام کریں اور یہ کاروائی ختم کر دیں. 2014 میں بھی انہوں نے جب افتخار چودھری کے اوپر عمران خان صاحب نے الزامات لگائے تھے کہ انہوں نے الیکشن مینج کیا تھا 2013 کا, تو اس وقت بھی توہین عدالت کی کاروائی چلی, لیکن منیر ملک کے کہنے کے اوپر عدالت نے ان کو کاروائی ختم کر دی تھی, لیکن ان کو تنبیہ کی تھی کہ آپ آئندہ ایسے نہیں کریں گے. لیکن عمران خان صاحب کا جو بیہیویئر تھا وہ ویسا ہی رہا. انہوں نے متعدد بار ججز کو جو ہے وہ دھمکیاں دی ہیں, جیسے جب وہ ان کو اقتدار سے نکالا گیا, انہوں نے جو آئین شکنی کی, تو انہوں نے اس وقت بھی عدالتوں کو کہا کہ رات کے 12 بجے عدالتیں کیوں کھلی تھی, لیکن ججز نے ریسٹرینٹ شو کیا. لیکن اب معاملہ تھا خاتون جج کا جو نیچے کی پوسٹ کے اوپر تھی, آپ نے ان کی جان کو خطرے میں ڈال دیا. آج بھی یہ بات ہوئی تھی کہ آپ کے بیانات سے اشتعال انگیزی پھیلتی, جیسے مدینہ منورہ کا واقعہ ہم نے دیکھا. اب وہ جج ہے, اگر وہ پبلک پلیس پہ جاتی ہے, عمران کو کوئی ورکر اس کے ساتھ بدتمیزی کر دیتا ہے, تو کیا عمران اس کی گارنٹی دے سکتے ہیں؟ عمران نہیں دے سکتے, اپنے ورکر کو روک بھی نہیں سکتے. عمران کی اشتعال انگیزی کی وجہ سے ماضی میں ہم نے بڑے واقعات دیکھے ہیں کہ جو سابق وزیر اعظم نواز شریف تھے, ان پہ جوتا اچھالا گیا تھا, خواجہ آصف پہ سیاہی پھینکی گئی, احسن اقبال کو گولی ماری گئی تھی, اسی وجہ سے کہ عمران خان نے ان کے خلاف غداری کے کفر کے فتوے لگاتے ہوئے عوام کو اشتعال دلایا تھا. تو عمران تو مطمئن نہیں کر پائے, لیکن جو ان کا بیان, اور ہر دفعہ وہ ایک نیا جو اپنا بات کر دیتے کہ میں خطرے ناک ہو جاؤں گا, مجھے اقتدار سے نکالیں گے تو میں خطرے ناک ہو جاؤں گا, مجھے جیل میں ڈالیں گے تو میں خطرے ناک ہو جاؤں گا. تو میرا خیال ہے کہ ایک دفعہ ہمیں دیکھ ہی دینا چاہیے کہ وہ کتنے خطرے ناک ہو سکتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ مطمئن کر پائیں گے عدالت کو, معزز عدالت کو, یا نہیں؟ دیکھیں نہیں, وہ پچھلی دفعہ بھی نہیں کر پائے, وہ آج بھی نہیں کر پائے. اگر وہ غیر مشروط معافی مانگ لیں گے تو شاید مطمئن کر پائیں گے, لیکن وہ مجھے معافی مانگتے ہوئے بھی نظر نہیں آ رہے. ٹھیک ہے, آپ کو لگتا ہے کہ مطمئن نہیں کر پائیں گے, اور آپ نے نہیں میں جواب دیا. آغا صاحب یہ بتائیے گا کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خاتون جج ہیں, اور پھر یہ بھی سویپنگ سٹیٹمنٹ دیکھنے کو آئی ہے کہ انہیں لگا کہ وہ ان کی ڈیزگنیشن کے بارے میں وہ لگا کہ کنفیوز ہو گئے ہیں, اس طرح کی بھی بات کر کے تو پھر اس معاملے سے ہٹنے کی کوشش کی گئی. آپ کو لگتا ہے کہ کسی بھی طرح, کسی بھی نقطے سے, یا پھر کوئی بھی طریقہ استعمال کر کے, کوئی بھی ایسا حربہ استعمال کر کے اس کیس سے نکلا جا سکتا ہے, اپنے آپ کو بچایا جا سکتا ہے؟ کیونکہ عمران خان صاحب ایک ایسی پارٹی کے لیڈر ہیں جہاں پہ ان کو مشورہ دینے والے بہت زیادہ ہیں, اور بہت سارے معاملات سے بچانے والے بھی بہت زیادہ ہیں. دیکھیں, آپ کو یاد ہوگا کہ آپ ہی کے شو میں میں نے کہا تھا عمران خان لفظ اپولوجی استعمال نہیں کرے گا, ریگریٹ لفظ ڈالے گا. تو آپ دیکھ لیں کہ جو انہوں نے سبمٹ کیا اس میں لفظ ایکچولی وہی ریگریٹ ہی انہوں نے ڈالا جو میں نے آپ کے پروگرام میں بتایا تھا. بات یہ ہے کہ مجھے کیوں یقین تھا کہ وہ معافی نہیں مانگے گا اور ریگریٹ کا لفظ استعمال کرے گا, اس لیے کہ میں عمران خان کو تقریباً آپ یہ سمجھیں کہ اس دن سے کور کر رہا ہوں جب اس نے اپنے گھر میں پولیٹیکل پارٹی اپنی بنائی تھی. اس کی جو 2 پرابلمز ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ کبھی غلط ہو ہی نہیں سکتا ہے,
اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ جو بھی اسے کہتا ہے کہ شاید تم غلط ہو تو وہ کہتا ہے کہ وہ شخص غلط ہے. یہ اس کی پرسنالٹی کا ایک حصہ ہے. آپ کو ماننا پڑے گا. اب آ جائیے آپ کے سوال کی طرف. پہلی بات یہ کہ ایک آدمی جو پرائم منسٹر آف پاکستان رہ چکا ہو, اگر اس کو یہ نہیں پتا ہے کہ ایڈیشنل سیشن جج جو ہے اس کا سٹیٹس کیا ہوتا ہے, تو میرے تو خیال یہ ہے کہ پھر ہم بڑے بدقسمت آدمی ہیں, کہ پوری قوم بڑی بدقسمتی ہوگی کہ 42 مہینے تک اس شخص نے اس ملک کے اوپر حکمرانی کی ہے. تو یہ تو بات میں ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ انہیں یہ نہ پتا ہو کہ ایڈیشنل سیشن جج اور ایک جوڈیشل مجسٹریٹ اور ایک دفعہ 30 کے مجسٹریٹ میں کیا فرق ہوتا ہے. اب اس میں ہم 3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں جو کہ ہم شاید مس کر جائیں گے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ خالی کنٹیمپٹ کا کیس نہیں ہے, یہ کریمنل کنٹیمپٹ کا کیس ہے. یہاں پہ عدالت کے ایک جج کو یا ایک ہم جسے کہتے ہیں کہ جوڈیشل آفیسر کو دھمکی دی گئی ہے اس وقت کہ جب وہ اسی کے پاس آپ کا کیس ہے. میں اس کی ایک چھوٹی سی مثال اور ایگزامپل دیتا ہوں. میں نے یعنی کہ پروگرام سے پہلے ایک میرے دوست ہیں ہمارے ساتھ گورنمنٹ کالج سینٹر موڈ اسکول میں ہوتے تھے, جج ہیں, ان سے بات کی. انہوں نے مجھے 2 امپورٹنٹ چیزیں کہا کہ اس پہ یہ لوگوں کو پتہ ہونی چاہیے. ایک کیس ہے جس میں ایک شخص کو آپ سزائے موت ایک جج دے دیتا ہے, یا اس کو عمر قید دے دیتا ہے, یا پتہ ہوتا ہے کہ شاید کیس عمر قید کی طرف جا رہا ہے, اور وہ شخص وہ ملزم اگر جج کو یہ کہتا ہے کہ میں تمہیں دیکھ لوں گا, میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا, تو وہ کریمنل کنٹیمپٹ ہے, وہ سادہ کنٹیمپٹ نہیں ہے. تو کریمنل کنٹیمپٹ میں بقول ان کی انڈرسٹینڈنگ کے کہ ایون اگر یہ معافی مانگ بھی لیں اب, جبکہ ان کے اوپر یعنی کہ اب اپنا فریم ہو گئی ہے چارج شیٹ, تو یہ مکمل طور پہ بغیر سزا کے قانون کے مطابق شاید نہ نکل سکے. لیکن پھر وہی کہوں گا ہمیں نہیں پتہ ہے, کورٹ میں کیس ہے. یہ اپنا وہی بات ہے کہ جوڈیشل ریسٹرین کو بھی ہم اپریشیٹ کرتے ہیں, سب چیز اپنی جگہ. اچھا, اس میں ایک اور فیکٹر بھی ہے. وہ فیکٹر یہ ہے کہ عمران خان نے آج کہا کہ میں آپ سے کورٹ سے بات کرنا چاہتا ہوں, اس وقت کہا کہ جب اس کے اوپر چارج شیٹ فریم ہو چکی تھی. کیا یہ وہ لفظ پہلے کہہ سکتے تھے؟ انہوں نے نہیں کہے. اور چارج شیٹ فریم ہونے کے بعد میں ابھی تک حیران ہوں, پریشان بھی ہوں, حیران بھی ہوں. کسی جگہ میں سارے ٹی وی بیٹھ کے دکھا رہا ہوں, کہیں لفظ ملزم عمران خان استعمال نہیں ہو رہا ہے. کیوں؟ وہ واقعی سب لوگوں سے بڑا ہے, سب اداروں سے بڑا ہے, سب قوانین سے بڑا ہے. اب وہ ایک شخص جس کا وہ ہے وہ ملزم عمران خان ہے, چارج شیٹ فریم کی اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے. لیکن آپ یہ دیکھیے ابھی تک کسی میں ہمت نہیں ہوئی ہے کہ اس کو لفظ ملزم لکھ دے. اب یہاں سے اندازہ لگائے وہ اپنے آپ کو کیا سمجھتا ہے, یا عوام اس کو یعنی کہ کس طرح اس نے چیزوں کو مینیج کیا ہوا ہے. یہ وہی شخص ہے جو تمام پولیٹیشین کو کہتا تھا کہ یہ چور ہے کیونکہ یہ ملزم ہے چوری کے, ان پہ کچھ اپنا یعنی کہ ثابت تو نہیں ہوا تھا. یہ ڈکیٹ ہے کیونکہ یہ ملزم ہے ڈکیٹی کے, جبکہ ان کے اوپر کوئی ڈکیٹی کا کیس بھی نہیں ہوتا تھا. جناب ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے آج وہ ملزم عمران خان ہے. لیکن میں پھر سلوٹ کروں گا, کوئی ابھی تک کسی ٹی وی پہ میں نے لفظ ملزم عمران خان نہیں دیکھا ہے. آخر میں یہ کہوں گا, یہ بات خمازی کرتی ہے آپ کے سوال کے آخری حصے میں, کہ ابھی بھی یہاں تو وہ واقع ہی وہاں ہی کھڑا ہے جہاں وہ پہلے کھڑا تھا. اس کو آج بھی یہ یقین ہے کہ وہ ہمیشہ کی طرح سائیکولوجیکلی, مورلی, سوشلی بیل آؤٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اور آپ کا جواب نام ہے. ٹھیک ہے سجاد صاحب, آپ ابھی جواب دیجیے گا, آپ کا جواب ہاں میں ہوگا یا نہ میں؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ آج جو سپریم کورٹ نے ایک موقع اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک موقع دیا تھا ان کو, وہ انہوں نے ضائع کر دیا. جو چارج شیٹ جاری کی گئی تھی ان کو, حامد خان صاحب نے اس کا جواب جو دینے کی بجائے اس کو ڈسٹریکٹ کرنے کی کوشش کی.
اور کچھ ایسے راستے نکال کے عمران خان کو بچانے کی کوشش کی جس کے مطابق وہ ملفوف ایک انداز میں کہہ رہے تھے کہ میں ان سے معذرت کر لوں گا، یہ کر لوں گا، وہ کر لوں گا. لیکن سوال یہ تھا کہ کیا جب ایک توہین عدالت کا کیس آتا ہے سامنے اور وہ بھی کرمنل جو کنٹیمپٹ ہو، اس میں سب سے پہلے جو ملزم ہوتا ہے وہ اس کو سرنڈر کرنا پڑتا ہے کورٹ کے سامنے، اور پھر اس کو کہنا پڑتا ہے کہ میں غیر مشروط طور پہ معافی مانگتا ہوں. پھر بھی عدالت کا یہ استحقاق ہوتا ہے کہ وہ اس کو معاف کرے یا نہ کرے. لیکن پہلی بات انہوں نے سرنڈر نہیں کیا اپنے آپ کو کورٹ کے سامنے، اپنے آپ کو وہ نہیں کیا کہ جی میں پیش کرتا ہوں اور آپ جو مرضی سزا دیں. دوسرا، انہوں نے جو چارج شیٹ پیش کی گئی تھی کورٹ کی طرف سے ان کے خلاف، اس چارج شیٹ کے مختلف نکات کو انہوں نے کہا کہ شاید میرے موقف کو نہیں سمجھا گیا، میں نے تو یہ کہنا چاہتا تھا، وہ کہنا چاہتا تھا، لہٰذا میرے لیے ایک راستہ نکالا جائے اور اس کیس کو اس طرح سے مجھے یہ ڈسچارج کر دیا جائے. لیکن عدالت کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا. عدالت کے سامنے سپریم کورٹ کے کچھ ایسے فیصلے تھے جن سے جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے وہ باہر نہیں جا سکتی تھی. انہوں نے جو موقع دیا وہ عمران خان صاحب نے آج ضائع کر دیا، اور رہ گئی بات ان کے اوپر 22 ستمبر کو فرد جرم عائد ہوگی. ابھی فرد جرم عائد کرنے کا اعلان کیا گیا ہے اور باقاعدہ فرد جرم جو ہے وہ 22 ستمبر کو ان کے اوپر عائد ہوگی. اب میرا خیال ہے کہ ان کے پاس کوئی موقع نہیں ہے کہ وہ اس دوران کوئی وہ پیچھے ہٹ سکیں یا کوئی نیا موقف سامنے لا سکیں. تو آج جو فیصلہ ہوا ہے بنیادی طور پہ سپریم کورٹ ہائی کورٹ اسلام آباد کا، اس کے نتیجے میں میرے تو خیال میں جو یہ ہر بیریئر کراس کرتے جا رہے تھے، ہر ریڈ لائن کراس کرتے جا رہے تھے عمران خان صاحب، ان کو ایک پہلا ریئلٹی چیک ملا ہے. اور اس کے نتیجے میں میرا خیال ہے کہ جب ان کے اوپر چارج شیٹ عائد ہو جائے گی اور پھر ان کو اپنے دفاع میں ایک نئے سرے سے آرگومنٹ کرنے کا موقع ملے گا، تو اس کے بعد ان کا جو لاڈلے والا جو تصور تھا وہ بھی خاک میں ملے گا. اور یہ وہ آغاز ہے ان کے لیے سسٹم کی طرف سے، جس طرح سے وہ ہر ریڈ لائن کو کراس کر رہے تھے، جس طرح وہ ہر مثلا ایڈمنسٹریشن کو دھمکیاں دے رہے تھے، ججز کو دھمکیاں دے رہے تھے، حکومت کو دھمکیاں دے رہے تھے، دیگر اداروں کو بھی دھمکیاں دے رہے تھے، تو ان کو ایک پہلا ایک آہنی چیلنج جو ہے اس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور اب ان کو اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کی جو سیاسی ساکھ ہے اس پر بھی ایک سوال آ گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے بارے میں جب جو یہ سوچا جا رہا تھا اور پبلک میں امپریشن یہ تھا کہ ان کے سامنے اب کوئی رکاوٹ نہیں ہے، تو سب کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ جو للکار کے وہ ایک مقبولیت قائم کرنا چاہ رہے تھے، اب ان کے سامنے کافی بڑا چیلنج ہے یہ. اور عدالت، اس عدالت کا جو فیصلہ ہوگا اور جس طرح سے آج ان کے ریمارکس تھے مختلف ججز صاحبان کے، اس سے لگ رہا تھا کہ ان کو کوئی پتلی گلی نہیں ملنے والی جس میں سے وہ چپ کر کے نکل جائیں گے. رہ گئی بات جو آج انہوں نے کہا کہ مجھے بولنے کا موقع دیا جاتا، بعد میں انہوں نے جرنلسٹ سے بات کی کہ آپ دیکھیں اگر مجھے بولنے کا موقع دیا جاتا تو میں ایکسپلین کرتا کہ ملک کدھر جا رہا ہے اور IMF کی رپورٹ کیا کہہ رہی ہے. تو ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ آپ کوئی ایسا فیصلہ نہ کریں. اگر ان کو موقع ملتا تو وہ کورٹ کو ایک دفعہ پھر شاید تھریٹ کرنے کی کوشش کرتے کہ آپ کوئی ایسا فیصلہ نہ کریں کہ جس سے ملک میں کوئی اشتعال پیدا ہو. تو حامد خان نے بھی انسسٹ نہیں کیا کہ میرے کلائنٹ کو سنا جائے، اور میرا خیال ہے کہ جو عدالت نے ان کو نہیں سنا یہ بہتر تھا، ورنہ وہ آج اپنے لیے شاید ایک نیا مسئلہ بھی کریٹ کر سکتے تھے. تو بنیادی طور پہ یہ عمران خان صاحب پہلی دفعہ عدالتی شکنجے میں آئے ہیں اور کافی برے طریقے سے آئے ہیں. جب ان کو چارج شیٹ کا سامنا کرنا پڑے گا اور پھر اس کے اپنے آپ کو پیش کرنا پڑے گا ایز اے ملزم، اور پھر ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہوگا. اور میرا نہیں خیال کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ میں یا کہیں دوسری جگہ پہ ان کو کوئی ریلیف مل سکے گا. ٹھیک ہے سجاد صاحب، آپ کا بھی جواب نہ میں ہوگا. جی
चलें, ठीक है। नाज़रीन स्पोर्ट्स ने देखा कि आपने किस तरह से जवाब दिया है, और इमरान खान साहब का आज का जो दिन था उसका सिनेरियो और आने वाला वक्त कैसा हो सकता है, तो तमाम तज्जिया आपने हमारे एक्सपर्ट्स की ज़बानी सुन ली है। अब हम आगे बढ़ेंगे। सैलाब की सूरत हाल है मुल्क भर में, और ऐसे में एक सियासी जमात है जो कि अनफॉर्चुनेटली जलसे करके अवाम की तवज्जो हटाने की कोशिश करती रही है, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि सैलाब की तबाहकारियाँ इतनी ज़्यादा थी कि आपने खुद विजुअल्स में देखे होंगे कि पाकिस्तान पानी में, आधा से ज़्यादा पाकिस्तान जो है वो पानी में डूब चुका है। अगर एक तखमीना लगाया जाए जो कि ना तलाफी नुकसान हुआ है, वो 12 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है, जबकि 1250 से ज़ायद जानें चली गई हैं, लोगों को मवेशी जो हैं वो मर गए हैं। इसके साथ साथ हम ये देखते हैं कि 2 जलसे किए गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और दोनों में अवाम की अदम मौजूदगी आपने देखी है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया सेल की जानिब से पुरानी विजुअल्स चलाकर दिखाने की ये कोशिश की गई है, तासुर दिया गया कि इन दोनों जलसों में आवाम आई है। तो यही हमारा आज का दूसरा सवाल होगा, और हम जानने की कोशिश करेंगे कि हमारे एक्सपर्ट्स इस बारे में क्या कहते हैं। सवाल कुछ इस तरह से है, पाकिस्तान में सैलाब, 33 मिलियन लोग मुतासिर, UN सेक्रेटरी जनरल का दौरा है पाकिस्तान, क्या आलमी सतह पर बहरान की संगीनी का अदराक है या नहीं? वो तो आप किस तरह से इसका जवाब देंगे? बहुत ही ज़्यादा सूरत हाल ख़राब है, लोग अपने शहरों से दूर हैं और पानी उतरने का वेट कर रहे हैं कि पानी उतर जाएगा तो हम दोबारा अपने घरों की जानिब जाएंगे, अपने घरों को दोबारा से आबाद करेंगे, जो बचा कुचा सामान है उसको लगाएंगे और फिर वहाँ पर रात को आराम से सोएंगे। तो सूरत हाल कुछ इस तरह से, आप इस सवाल के ऑप्शन में हाँ लेंगे या ना? मैं ये कह सकता हूँ कि इदराक तो है दुनिया भर में। इसी वजह से आपने देखा है कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जो मुख्तलिफ इमदादी इक़दामात का ऐलान किया है, और यही वजह है कि कल सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरेस पाकिस्तान आ रहे हैं। इसी वजह से आ रहे हैं क्योंकि दुनिया को इसका एहसास है, इदराक भी है। लेकिन हमें ये ज़रूर देखना चाहिए कि दुनिया पिछले 2-3 सालों में लंबे चौड़े बहरानों से गुजरी है। सबसे बड़ा बहरान तो कोरोना की वबा थी, जिसमें लाखों लोग अपनी जानों से गए हैं। एक एक मुल्क में लाखों लोग, अमेरिका देखें, यूरोप देखें, तो इन तमाम ममालिक की जो मईशत है वो मुतासर हुई है। मुल्कों की और मुल्कों के अंदर इदारों की जो सलाहियत है इमदाद करने की, वो मुतासर हुई है। तो हमें बहुत ज़्यादा तवक्कुआत दुनिया से नहीं रखनी चाहिए। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने तौर पर जो कुछ कर सकते हैं वो करें। हम सिर्फ दुनिया की तरफ नज़रें न घुमाएं और कशकोल ना पकड़ें। यकीनन जो ये बहरान है ये हमारा पैदा करदा नहीं है। ये जो बारिशें और सैलाब आए हैं ये माहौलियाती तब्दीली का नागुज़ीर नतीजा है, और इस माहौल को ख़राब करने में और इसको इस हाल में पहुंचाने में जो सारी दुनिया में गर्मी का जो दर्जा हरारत बढ़ रहा है वो हमारी वजह से नहीं है। हम तो शायद 1% भी वो कार्बन इमिशन जो है ग्रीन हाउस गैसेस की वो पैदा नहीं करते, लेकिन हम दुनिया के उन 10 ममालिक में शुमार होते हैं जो सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं। लेकिन फिर भी हमें हकीकत पसंदाना होना चाहिए। इस वक्त जो यूक्रेन और रूस की जंग है उसने भी बहुत मुतासर किया है। आलमी सप्लाई चेन को भी, जो पेट्रोलियम की कीमतें हैं, तो इसलिए हमें हकीकत पसंद होना चाहिए। और एक तरफ हमें अपने वसाइल को और अपने जो मुखय्यर हजरात हैं उनको, अपनी सलाहियत को सही तरह से इस्तेमाल करना चाहिए। दूसरी तरफ हमें मनसूबाबंदी करनी चाहिए, क्योंकि ये हालात मज़ीद ख़राब होंगे, बेहतर नहीं होंगे। ये इस तरह के सैलाब और बारिशें अब और साथ ही खुश्क साली, ये एक साइकिल है जो अब चलेगा, हमें उसके लिए तैयार होना चाहिए।
ठीक है शनीला साहिबा, आपने मुर्तज़ा साहब की बात सुनी, काफ़ी रियलिस्टिक उन्होंने बात की। उन्होंने ये कहा है कि दुनिया को आलमी सतह पर इस चीज़ का इदराक तो है, लेकिन हमें अपनी एक्सपेक्टेशंस हाई नहीं रखनी चाहिए, उम्मीदें नहीं बढ़ानी चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी दुनिया जो है वो एक रफ पैच से गुजर रही है, जिसमें कोरोना सर फहरिस्त है और कुछ ममालिक में जंग भी हैं, आपस में एक दूसरे के ममालिक के साथ जो है वो तसादुम भी है। तो आप क्या इस तरह से अपना एक्सपर्ट राय क्या देंगी अपनी, और ऑप्शन क्या लेंगी आप? देखिए, जो भी मुर्तजा सुलंगी साहब ने बात की है, मैं उनके साथ बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि पहले कोरोना और उसके बाद रूस और यूक्रेन की वॉर ने दुनिया की मईशत को बहुत हद तक तबाह किया है। अब बहुत से ऐसे ममालिक जहां पे ऑयल की कीमतें कभी भी नहीं बढ़ी थी, यूएई वगैरह, वहां पर भी ऑयल की कीमतें बहुत ज्यादा बढ़ गई, एलएनजी की कीमतें इतनी ज्यादा बढ़ गई क्योंकि यूरोपीय ममालिक जो था वो जो यूक्रेन से लेता था, फिर उन सबको कतर और इन ममालिक की तरफ देखना पड़ा, जिसकी वजह से एलएनजी की कीमतें बहुत ज्यादा बढ़ गई। तो दुनिया की मईशत जो वो मुतासिर हुई, लेकिन दुनिया को इदराक तो है कि पाकिस्तान के साथ एक जो हालात हैं, क्योंकि ये जो सैलाब है ये बहुत तबाहकुन है। हम पहले भी कह रहे हैं कि 2010 में बहुत ज्यादा तबाही हुई थी, तो ये उससे भी ज्यादा तबाहकुन है, जिसमें करोड़ों लोग जो है इस वक्त मुतासिर हुए हैं। और ये जो माहौलियाती तब्दीलियां हैं, पिछली दफा हमने इस पर बड़ी तफसील से बात की थी कि अगले 3 साल हमें ये बारिशें और ये हमें जो खुश्क साली है इसको बर्दाश्त करना होगा, और ये इस मुल्क के अंदर ये इसकी वजह से तबाहकारी आएंगी। तो हमें एक तो प्लानिंग भी करनी होगी, अपने वसाइल के ऊपर इन्हिसार भी करना होगा, और दुनिया की तरफ देखना आप कम करना, क्योंकि दुनिया आपकी हर साल मदद नहीं करेगी। इस दफा तो जाहिर यूएन के सेक्रेटरी आ रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने खुद भी अपील की है, दुनिया भर से हमें इमदाद आ रही है, लेकिन ये हर दफा नहीं होगा। तो एक तो अपने वसाइल जो है उनको बरकरार लाते हुए प्लानिंग भी करनी होगी। दूसरी बात यह है कि हमें ये तो नजर आ रहा है कि दुनिया को इदराक है, क्या हमारी अपनी हुकूमतों को इसका इदराक है? वफाकी हुकूमत हमें नजर आ रही है काम करती हुई, लेकिन सूबाई हुकूमतें कहाँ पे हैं? 2 सूबे जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के, वो तो हमें कहीं काम करते हुए नजर नहीं आ रहे। आज भी खैबर पख्तूनख्वा के जो वजीर आला थे और उनके जो 7 मिनिस्टर थे, वो इमरान खान साहब के केस के लिए उनके लिए इस्लामाबाद हाईकोर्ट में आए हुए थे। उनके इलाकों के अंदर जलसे जुलूस जो है वो हो रहे हैं, लेकिन आप ये देखें कि इसके खैबर पख्तूनख्वा के कितने गांव जो है वो तबाह हो चुके हैं। कलाम के अंदर 28 जो होटल है वो तबाह हो चुके हैं, यानी कि मैशत को इतना ज्यादा नुकसान पहुंचा है इन सूबों के अंदर कि उनको ठीक करने में आपको कितने साल लगेंगे, और 10 अरब डॉलर जो है इस मैशत की बहाली के लिए आपको चाहिए। और पाकिस्तान जैसे मुल्क जिसका इन्हिसारी कर्ज के ऊपर और इमदाद के ऊपर होता है, उसके लिए कितना मुश्किल है इन पैसों, ऐसे पैसों को निकाल के अपना इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करना। और उसके बाद जो ये है कि फिर भी सूबों के दरमियान और वफाकी हुकूमत के दरमियान मांगी ना हो, तो आपके हालात और भी ज्यादा खराब हो जाते हैं। तो दुनिया जो है उनकी तरफ तो हमें उम्मीद नहीं इतनी लगानी चाहिए। जाहिर है वो मदद करेंगे, अब करेंगे, लेकिन वो हर साल मदद नहीं करेंगे। तो लेकिन अपने तौर पे भी वसाइल पे करें। और दूसरी बात है कि सूबों को भी अब मिलकर काम करने की जरूरत है कि जो इमरान को अपनी इंतशारी सियासत है अब उसको खत्म करना। हम बार बार इसके ऊपर बात करते हैं, हम बार बार उनको एहसास दिलाने की कोशिश करते हैं, लेकिन ना उनको इस चीज का इदराक हो रहा है, ना उनकी जो जमात के लोग हैं उनको हो रहा है, ना परवेज इलाही साहब जो इतने बड़े सूबे पंजाब में बैठे हुए हैं उनका भी सिर्फ मतवा नजर एक है कि इमरान को खुश रखा जाए, और उसके लिए जो कोशिशें वो कर सकते हैं वो कर रहे हैं। तो दुनिया के ऊपर अगर हम बैठे रहेंगे तो फिर हम इसी तरह ही चलते रहेंगे जैसे हम पिछले 70 साल से चल रहे हैं, और हमें इसी तरह अपना सारा जो तबाहकारियां जो है वो हर दफा आएगी, हर दफा हम इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करते रहेंगे, फिर उसके बाद फिर से लाभ आएगा, फिर ये सारा कुछ तबाही होती रहेगी। तो अपनी प्लानिंग हमें करनी होगी। जब तक हम मैनेजमेंट नहीं करेंगे उस वक्त तक कुछ भी नहीं होगा। 10 ममालिक जो दुनिया के हैं, 8वां नंबर पाकिस्तान का है कि जो मौसमियाती में तब्दीलियों से बहुत ज्यादा इफेक्ट होंगे। ठीक है तो शनीला, आप ये कह रही हैं कि आलमी सतह पर पाकिस्तान में होने वाली तबाहकारियों का इदराक तो है, लेकिन तमाम सियासी जमातों को मिलकर इस बात का भी इदराक करना होगा। आगे बढ़ते हैं। इकरार साहब, मैं ये जानना चाहती हूँ कि यूएन एक बहुत बड़ा इदारा है। यूनाइटेड नेशन जब किसी उनके जनरल सेक्रेटरी किसी मुल्क का जहाँ पर इस तरह की तबाहकारियाँ आई हों उसका दौरा करे, तो फिर ऐसे कंट्री को क्या फ़ायदा होता है, और कल के दौरे से पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा? साथ ही साहब, आज का सवाल है हमारा दूसरा, उसकी ऑप्शन हाँ मिलेंगे या ना मिलेंगे? देखिए, इसे कहते हैं स्पॉटलाइट में लेकर आना। सेक्रेटरी जनरल जो यूएन है वो जब पाकिस्तान आएंगे तो पूरी दुनिया में पाकिस्तान वैसे ही स्पॉटलाइट पे है, लेकिन बहरहाल वो एक मेजर स्पॉटलाइट होती है कि ही इज़ गोइंग ओवर देयर इज़ समथिंग वेरी सीरियस। जैसे कि आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले वो यूक्रेन में भी होकर आए हैं, सिर्फ इसीलिए दुनिया को सांस दिलवाने के लिए कि यूक्रेन की बाहर से आंखें बंद ना करें। ये एक बहुत सीरियस ह्यूमन डिज़ास्टर है।
इसी तरह वो पाकिस्तान जो आ रहे हैं वो पूरी दुनिया को यही कहना चाह रहे हैं कि इस पे आंखें पीछे ना करें, ये बहुत सीरियस ह्यूमन डिज़ास्टर है। 160 जो है मिलियन उनकी उन्होंने इमीडिएट कॉल जो है डिमांड की है, जो कि अपना यानी कि फंडिंग के लिए पाकिस्तान को आप कह सकते हैं, सपोर्ट के लिए कह दें या ग्रांट के लिए कह दें या जो भी आप उसका नाम दें। अब देखना है कि उसमें से पाकिस्तान को मिलता क्या है। जहाँ तक बात है, आपने देखा है कि शॉर्टेज आ रही है रेगुलरली। जो हमारे दोस्त ममालिक हैं जिनमें सर फहरिस्त इस वक्त जो है वो तुर्की है, UAE है, चाइना है, वो सबसे आगे बढ़कर हमें अपना यानी कि हमारी मदद कर रहे हैं। लेकिन बात वही है कि क्या ये सैलाब का जो कि वॉल्यूम है जिसमें तकरीबन कहते हैं कि 3.5 करोड़ अफराद ऑलरेडी कहीं ना कहीं इफेक्ट हो चुके हैं, या बिलोंगिंग चली गई है, या घर का फर्द कोई चला गया है, या उनकी लैंड जो है वो समर्ज हो गई है। और एक और बात ज़हन में रखिए कि जब पानी उतरेगा कुछ एरियाज़ में हो सकता है अगले साल वो फसल उगा ना सके। ख़ास कर ये मैंने शायद पहले भी बात की है, रिस्पॉन्सिबिलिटी से कर रहा हूँ क्योंकि मैंने एग्रीकल्चर से पूछा है कि ख़ासकर बलूचिस्तान के एरिया में जो हैं उसमें जब सैलाब आता है कोई सलमान से तो वो अपने साथ बहुत छोटी किंकरियाँ लेकर आता है। वो जो ज़मीन है जो अपना काबिल काश्त है उसके ऊपर पूरी लेयर डाल गए हैं। हो सकता है कि वो आगे 1 साल भी की बजाय हो सकता है 2 साल तक वो फसल ना दे सके। अब एक किसान की अगर फसल नहीं होगी तो वो कहाँ से खाएगा? जो गुर्बत का जो रेट है, जो गुर्बत का लेवल है वो यकदम बढ़ने वाला है। हमें उसके लिए भी तैयार होना चाहिए। अब आज मुखय्यर अज़रात के ऊपर जो आपने बात की थी कि हमें अपनी मदद खुद करनी चाहिए। पाकिस्तान का मिडिल क्लास तबका वैसी फटीक पे आ गया हुआ है। और अगर आप देखें हिस्टोरिकली जो हमारा मिडिल क्लास है हमेशा वो बाहर निकलता था मदद करने के लिए लोगों को। हमारे जो यानी कि अपर क्लास है उनका इतने मामलात नहीं होते मदद के लिए। उसमें मिडिल क्लास और अपर मिडिल क्लास हमेशा आगे आती थी। वो इस काबिल मुझे नहीं लग रहा है कि है कि वो कुछ मदद कर सके। और आपने एक बात देखिए, हमें रियलिटीज़ को मानना पड़ेगा। आपने एक बात देखी होगी कि जो लोगों ने लगाए थे, कैंप्स लगाए थे, कुछ कैंप्स उसमें से वैसे ख़त्म हो गए मैंने देखा, क्योंकि उस हिसाब से सामान नहीं आ रहा है कैंप्स में जिस हिसाब से लोगों ने कैंप्स लगाए थे। तो ये सीधे बहुत सख्त, बहुत शदीद रियलिटीज़ हैं। और मैं फिर यही कह रहा हूँ, ये आपको 20 सितंबर के बाद अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान में जो एक लहर आने वाली है, अल्लाह ना करे वो ऐसी हो जैसे कि एनालिस्ट कह रहे हैं, एक्सपर्ट्स कह रहे हैं, उसमें आपकी गुर्बत में यकदम एक इजाफा होने जा रहा है और वो आप नहीं रोक सकते हैं। मैं और आप देखिए, जो लोअर मिडिल, जो अपर मिडिल क्लास है, मिडिल क्लास है, वही क्लास है जो आपके टैक्सेस देती है। टैक्सेस लगी उसके ऊपर हुए सर, सही वो टैक्सेस इतने ज्यादा उसके ऊपर हो चुके हैं। 17+ GST आपके ऊपर हो चुका हुआ है डायरेक्ट, यानी कि 100 रुपए की चीज आप 17 रुपए भी आप जब आप खरीद के लेकर आएंगे, वही, क्योंकि ये मिडिल क्लास लोअर मिडिल क्लास की बात कर रहा हूँ, वरना आम जो लोअर क्लास है वो तो दूध जो है वो गाय का जाके खुला दूध इस्तेमाल करती है। मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक, वो पहले ही फटीक में है। ठीक है इकरार साहब, बात तो सच है, लेकिन बात रिसवाई के सजा साहब, हम ये देख रहे हैं कि अभी जो मिडिल क्लास हो या अपर मिडिल क्लास हो या हमारा लोअर क्लास तबका हो, वो सेविंग मूड पर है कि क्योंकि डॉलर का कुछ नहीं मालूम है, इकोनॉमी जो है उसके लिए जो मौजूदा हुकूमत है वो बोल्ड फैसले ले रही है और बड़ी मुश्किल फैसले ले रही है, माशी जो भी इस्तेहकाम लाने के लिए कोशिश कर रही है। तो ऐसे में वैसा हमें देखने में सूरत हाल नजर नहीं आ रही है कि लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा लें, या आलमी सतह पर जिस तरह मुतवस्सिल सोलंकी साहब ने कहा है कि हमें ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि वो लोग भी कोरोना से निपट रहे हैं, कोई अपने वॉर से निपट रहा है, कोई अपने मुल्की मसाइल से निपट रहा है। ऐसे में आप क्या कहेंगे और सवाल का जवाब हाँ में देंगे या ना में देंगे? यकीनन UN सेक्रेटरी जनरल आ रहे हैं तो उसके नतीजे में एक मोबिलाइजेशन भी होगी, और वो आगा साहब ने ठीक कहा कि उसके नतीजे में दुनिया मुतवज्जे होगी, और जो यहाँ पे ह्यूमन डिज़ास्टर है उसकी ग्रेविटी जो है वो सारी दुनिया के सामने एक्सपोज होगी, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन ये बातें जो इंटरनेशनल, ये यूक्रेन वार की वजह से जो इंटरनेशनली एक रिसेशन है, उससे पहले कोरोना था,
اور پاکستان میں بھی جو سچویشن ہے وہ کافی اس وقت عام آدمی جو ہے وہ ایک دباؤ میں ہے، معاشی دباؤ میں ہے. یہ ساری ریئلٹیز اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن آپ دیکھیں نا کہ یہ معاملہ کتنا ہے. ہمیں جب تک یہ ہم نہیں دیکھتے کہ ہمیں کتنی ضرورت ہے، جو ایک ڈسکرپشن اس کی بنائی گئی تھی کہ کتنے گھر جو ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں، تو یہ جو 11 لاکھ گھرانے ہیں نا، جو تقریباً 11 لاکھ گھرانے وہ متاثر ہیں اب آپ کے ملک میں، اور تقریباً یہ 1.5 سے 2 کروڑ لوگ ہیں جو ڈائریکٹلی جن کے گھر جو ہیں وہ ختم ہو گئے. تو کیا یہ جو 22 کروڑ کی آبادی ہے پاکستان میں، اس میں ان 22 کروڑ لوگوں میں سے کم از کم 3 کروڑ لوگ ایسے ہوں گے جو کہ ان مخیر حضرات میں آتے ہیں جو ایک گھر کی کفالت کر سکتے ہیں. ایک ان کا چھوٹا سا گھر بھی بنا کے دے سکتے ہیں، ان کی 1 سال کی کفالت بھی کر سکتے ہیں. لیکن وہ جو لوگ ہیں جو مختلف کارخانوں کے مالک ہیں، فیکٹریوں کے مالک ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہوا ہے، وہ اگر کوئی ایسی ہم کیمپین چلائیں پاکستان کے اندر کہ ایک خاندان کو ایڈاپٹ کر لیا جائے، اور یہ جو 11 لاکھ گھرانہ ہے اس کو اگر مخیر حضرات ہی سنبھال لیں تو ہمیں ڈائریکٹلی دنیا کی باہر سے امداد کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو 1 ارب 60 کروڑ امریکی ڈالر کا کہا گیا ہے UN کی طرف سے، یقیناً اتنی امداد تو شاید نہیں آ سکے گی، لیکن یہ بھی درست ہے کہ ہماری جس طرح سے ٹرین کی پٹڑیاں بری طرح سے متاثر ہوئی ہیں پورے سندھ میں، بلوچستان میں، اور خاص طور پہ جنوبی پنجاب کے ایریا میں، KP کے ایریا میں، اس کے علاوہ سڑکیں جو ہیں آلموسٹ کوئی ایک اندازے کے مطابق کوئی 5000 کلومیٹر کی چھوٹی بڑی سڑکیں جو ہیں نا وہ ان 3-4 صوبوں میں تباہ ہو گئی ہیں. یہ جو انفراسٹرکچر کی دوبارہ سے کھڑا کرنے کے لیے گورنمنٹ آف پاکستان کو اچھے خاصے فنڈز کی ضرورت ہے. تو میرا خیال ہے کہ انٹرنیشنل جو مدد آ رہی ہے وہ اپنی جگہ پہ، اس کو سامنے اس کو کہاں کہاں استعمال کیا جا سکتا ہے اس کا ایک ڈیٹا بنا کے اس کا ایک پراپر آرگنائز سسٹم بنانا چاہیے. ٹھیک ہے سجاد صاحب، آپ کا جواب ہمیں موصول ہو چکا ہے ہمارے ایکسپرٹ سے معذرت کے ساتھ کہ وقت کی وجہ سے ہم تیسرے سوال کی جانب چلیں گے اور 2 منٹ ہمارے تمام ایکسپرٹس کے پاس ہوں گے. تو اور ہم نے دیکھا کہ چشتیہ میں اور پشاور میں پاکستان تحریک انصاف نے جلسہ کیا، عوام کی عدم موجودگی نظر آئی. کیا پاکستان تحریک انصاف کی جو سیاست ہے ہمیں بند گلی میں دکھائی جاتی دیتی ہے یا نہیں دیتی؟ تو ہمارا سوال کچھ تیسرا اس طرح سے ہوگا: PTI جلسوں میں عوامی عدم دلچسپی، PTI MNA کا استعفیٰ سے لا تعلقی کا اظہار کیا عمران خان کی غیر مقبولیت کا نتیجہ ہے یا مرتضیٰ صاحب، اوور ٹو یو. دیکھیں، اگر مقبولیت کا مطلب یہ ہے کہ وہ انتخاب جیت سکتے ہیں تو اس معنوں میں تو نہیں ہے. حالانکہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، وہ بہت مقبول ہے اور 2/3 اکثریت سے جیت کے آئیں گے. وہ جب الیکشن ہوں گے تو ہم دیکھیں گے. لیکن جو بات یقینی ہے کہ جو انتہا پسندانہ پالیسیاں ہیں عمران خان کی، جس میں پارلیمان، میڈیا، صحافی، عدلیہ، سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ، کسی کو وہ نہیں چھوڑ رہے اور انتہا پسندی کی طرف مائل ہیں، تو جتنے بھی حقیقت پسند جو پارلیمانی سیاست کرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے کوئی راستہ نہیں چھوڑا عمران خان نے کہ وہ ان کی جماعت میں رہیں. تو جہاں تک ان کا جو ہارڈ کور ہے، جو ان کے مریدین ہیں، وہ تو تیزی کے ساتھ اور سختی کے ساتھ، مضبوطی کے ساتھ عمران خان کے ساتھ جڑ رہے ہیں. لیکن جنہوں نے ایک میانہ روی کی پارلیمانی سیاست کرنی ہے جو اس ملک میں ہوتی رہی ہے، وہ تمام لوگ جو ہے ان کی انتہا پسند پالیسیوں کی وجہ سے ان سے دور ہو رہے ہیں. اور اس کی بہت ساری مثالیں ہیں. آپ نے دیکھا وہ لیاری سے جو منتخب ہوئے تھے قومی اسمبلی کے رکن، وہ چلے گئے عدالت میں کہ جی میں نے تو استعفیٰ نہیں دیا. پشاور سے انجینئر فہیم کے استعفے کی خبریں آ رہی ہیں. تو جتنے بھی جو میانہ روی والے جو لوگ ہیں وہ ان سے دور ہوتے جائیں گے. اور اگر آپ نے منتخب ہو کے وزیر اعظم بننا ہے تو اس کے امکانات وقت گزرنے کے ساتھ کم سے کم ہوتے جا رہے ہیں.
सही है। शरीफ साहबा, हम ये भी देख रहे हैं MNA जो हैं वो अदम दिलचस्पी का इजहार कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। हमने लाहौर में भी देखा कि बहुत सारे ऐसे नाम जिनमें हम ये भी देखते हैं कि हट गए पीछे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और फिर हम ये भी देखते हैं कि जलसे ऐसी सूरत हाल में किए जाएं जब सैलाबी सूरत हाल है, सैलाबी तबाहकारियाँ हैं और अवाम को बुलाने पर मजबूर किया जाए लेकिन अवाम ना आए। आप सवाल का जवाब कैसे देंगी? देखिए, जो गैर मकबूलियत है किसी सियासतदान की, वो जो है उसको जांचने का मेयार होता है इलेक्शन। कि अगर फ्री फेयर इलेक्शन होते हैं और उसमें वो जीतता है तो उसका मतलब ये कि अवाम उसके बयानिए को मान रही है और भी वो अवाम में मकबूल है। तो अभी तक जितने बाई इलेक्शन हुए उनमें तो इमरान साहब हमें जीतते हुए नजर आए हैं। और पंजाब में भी 15 सीट्स उन्होंने ली और कराची के अंदर भी उन्होंने, जो आमिर लियाकत की सीट खाली हुई थी, उन्होंने दोबारा से जीत ली। लेकिन इमरान अपने बयानात से और अपनी सियासत से और अपनी इंतहा पसंदी की वजह से अपनी सियासत को जरूर बंद गली में लेके जा रहे हैं, जिसकी वजह से उनके जो लोग हैं वो उनसे पीछे हटना शुरू हो रहे हैं। एक तो इमरान ने जो इस्तीफों का जो 126 इस्तीफे दिए थे कौमी असेंबली से, वो एक पॉलिटिकल स्टंट था जैसा उन्होंने 2014 में भी खेला था। उस वक्त जो नवाज लीग की हुकूमत थी, उन्होंने दूसरी जमातों के कहने पे उनके इस्तीफे मंजूर नहीं किए थे। वो पार्लियामेंट में भी नहीं आते रहे, तनख्वाहें भी लेते रहे और उसके बाद फिर वो वापस पार्लियामेंट में आ गए थे कुछ अरसे के बाद। इस दफा भी इन्होंने इस्तीफे तो दे दिए, पार्लियामेंट में नहीं आ रहे लेकिन अपने इस्तीफों की तस्दीक के लिए नहीं जा रहे थे। तो स्पीकर ने जब मरहलावार उनके इस्तीफे मंजूर करने शुरू किए तो तहरीक इंसाफ को उस पर परेशानी होगी, जिसकी वजह से वो इस्लामाबाद हाईकोर्ट में भी गए। जाने की बुनियादी वजह उनकी ये थी कि किसी तरह ये जो 9 इस्तीफे मंजूर है इनके ऊपर स्टे मिल जाए, और इसलिए जाकर उन्होंने अदालत से इस्तदा की, या तो स्टे दे दे या हमारे सारे मंजूर किए जाए इकट्ठे। अदालत ने उनकी बात मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि जी नहीं, आइन के मुताबिक स्पीकर चलेंगे और उसमें हर बंदे का स्पीकर उसको बुलाएगा, उससे तस्दीक करेगा, मंजूर हो जाएगा। जिसकी वजह से बहुत से ऐसे लोग, हमने पहले भी ये बात की थी कि जब आपके इस्तीफे मंजूर होने शुरू होंगे तो तहरीक इंसाफ के बहुत से ऐसे लोग निकल के सामने आएंगे जो इस बात की इनकार करेंगे कि हम इस्तीफा देना चाहते हैं। और वही हुआ कि पहला आज एक आ गया सामने। हालांकि यही अब्दुल शकूर साहब लियारी की सीट पे जो इनकी खाली हुई है उस पे इमरान साहब इलेक्शन लड़े, उनके कवरिंग उम्मीदवार है, वहां पे कागजात नामजदगी जमा करवाए। लेकिन इस्लामाबाद हाईकोर्ट का फैसला आने के बाद इनको डर पैदा हो गया कि ये मेरी सीट चली जाएगी, अगर इमरान जीतते भी हैं तो वो छोड़ देंगे, दोबारा अगर मैं इस पे लड़ूंगा तो हो सकता है कि मेरे हल्के के अवाम इस पे गुस्सा करें कि जी ये क्या मजाक बना लिया अपने इलेक्शन को। देखिए, जैसे अभी जो आमिर लियाकत की सीट पे आ रहे हैं वो जाके ओथ नहीं उठा रहे हैं, उन्हें उठाया तो उस इलाके के जो अवाम है वो नुमाइंदगी के बगैर बैठे हुए हैं अपनी। तो इस वजह से ये डर पैदा हुआ और आगे आने वाले दिनों में हमें मजीद ऐसे लोग नजर आएंगे जो अपने इस्तीफों से इनकारी होंगे और वो जाके अदालत से इस्तदा करेंगे कि जी हमारा जो इस्तीफे उनको मंजूर ना किए जाए, या तो स्पीकर से जाके कहेंगे कि हमारे मंजूर ना किए जाए। तो हमें तोड़फोड़ नजर आ रही है। लेकिन इमरान की गैर मकबूलियत की वजह एक तो उनका सैलाब के दिनों में जाके जलसे करना भी है, क्योंकि अवाम इस चीज को पसंद नहीं करी और पेशावर की अवाम ने खास तौर पे इस चीज पे अपने गुस्से का इजहार किया। ठीक है, इकरार साहब, नज़ीर चौहान साहब हों, अलीम खान साहब हों या अब्दुल शकूर शाद साहब अब जो के सामने आए हैं, ये नाम हो तो काफ़ी स्ट्रगल की है ऐसे लोगों ने, जैसे अलीम खान है या फिर नज़ीर चौहान साहब है, काफ़ी स्ट्रगल की है इस पार्टी के साथ और उनका फिर पार्टी से अलग हो जाना और इसके बाद अवाम का हट जाना, अवाम की अदम दिलचस्पी। आप क्या तीसरे सवाल का जवाब हाँ में देंगे या ना में देंगे? मेरा ये ख्याल है कि अब मैं पहली दफ़ा ये बात को बिलीव कर रहा हूँ कि इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी है उसमें डेंट तो पड़ा है। सही। अब डेंट कितना पड़ा है ये वही बात है कि जैसे शिंगर साहिबा ने कहा है कि इलेक्शन रिजल्ट बताएंगे। हाँ जी। उसमें ऑफ कोर्स के एक बहुत बड़ा फैक्टर जो है वो सैलाब के बीच में ये सांस दिलवाना लोगों को कि मुझसे कोई तल्लक नहीं है सैलाब से, मेरा इंसानों से कोई तल्लक नहीं है, मुझे सिर्फ हुकूमत चाहिए। एक ये। सेकंड ये है कि इमरान खान के साथ जो लोग खड़े हैं उनको ये बताया गया था कि ये तो मसला ही कोई नहीं है, ये हम गए, ये मई आया, ये जून आया, ये इलेक्शन अनाउंसमेंट होगी, तुम लोग वापस आ जाओगे और ये हो जाएगा और वो हो जाएगा। अब उनको जो उनके साथ खड़े हैं एमएनए या एमपीए, उनको लग रहा है कि ऐसा नहीं हो रहा है। अब इलेक्शन उनका ये भी ख्याल है और मेरा तो बेशक ये ख्याल है कि होने चाहिए अपने टाइम के ऊपर, अगस्त 2023 में जिसका टाइम मानते हैं। तो अब वो घबराहट तो हुई है और ऊपर एक ये जो अपना पिछले आप कह सकते हैं 15 दिन में इमरान खान साहब ने जो कि बहुत खौफनाक किस्म के बयानात दिए हैं। हाँ जी।
میں آپ یہ نہیں کہ خبر ہے اب نہیں کہ میں شیئر تو کر رہا ہوں لیکن اس کے پتہ نہیں کہ کب تک یہ میچور ہوتی ہے. اچھا ایون پنجاب میں 18 MP ایسے ہیں جو کہ سر جوڑ کے بیٹھے ہوئے کہ اس پارٹی کے ساتھ کیا رہنا چاہیے یا ہمت کر کے استعفیٰ دے کے گھر چلے جانا چاہیے اگر ہم اگلی دفعہ الیکشن لڑ کے آنا چاہتے ہیں. دیکھیں پارلیمنٹیرینز نے لوگوں کو شکل دکھانی ہوتی ہے. بالکل ایسا ہے. اور ایک ایسے آدمی کے ساتھ اگر پارلیمنٹیرین کھڑے ہوں جو کہ ملک کے کسی ادارے کی کوئی عزت نہیں کرتا ہے, جو ملک اور خاص کر یہ IMF والا جو واقعہ ہوا ہے نا اور جس طرح یہ جو آڈیو لیک ہوئی ہے اس نے عمران خان کے اندر کا جو خوفناک شخص ہے اس کو بہت حد تک ایکسپوز کیا ہے. اچھا اور اگر یہ 18 جو MPs ہیں یہ فیصلہ کر پائے کہ ہاں ہم نے نہیں کے ساتھ رہنا ہے اور ہم گھر جانے کو جو ہے پریفر کرتے ہیں کیونکہ ہم نے اپنی پوری کی پوری سیاست جو ہے مستقبل کی اس کو دو پہ نہیں لگانا ہے ایسے شخص کے کھڑے ہونے پہ, تو پھر جو کرائسس پنجاب میں آئے گا نا, یہ جو عمران خان کہتا ہے پھرتا ہے نا کہ پنجاب میں میرے خلاف سازش ہو رہی ہے ایک نیا بیانیہ, اور ڈرا ہوا ہے, اس کو تو خبر ہے نا جو میرے پاس ہے کہ 18-19 افراد جو ہے MPA وہ گھر جانے کو تیار ہے, وہ کہتے ہیں اس کے ساتھ کھڑے ہونے سے بہتر ہم گھر کو چلے جائیں. صحیح. تو جناب اگر یہ سچویشن آ گئی پھر دیکھیں کہ اپنا چیزیں بنتی کدھر اور جاتی کدھر ہے. ٹھیک ہے سجاد صاحب, یہ بات تو بالکل سچ ہے کہ ایک MP ہو یا MNA ہو اس نے کڑی محنت کی ہوتی ہے اپنی جوانی میں, عوام کے درمیان رہتے ہوئے اپنے حلقے میں رہتے ہوئے ووٹ اکٹھے کیے ہوتے ہیں اور وہ اپنے ڈیروں پہ بیٹھتے ہیں, وہاں پہ عوام آتے ہیں, عوام کے مسائل سنے جاتے ہیں, پھر ان کو مقبولیت ملتی ہے, الیکشن آتے ہیں اور وہ پھر گھر گھر جا کر ووٹ مانگنے کے لیے اپیل کرتے ہیں اور اس طرح سے یا تو ایک MPA بنتا ہے یا ایک MNA بنتا ہے. بہت کم ہے جیسے ریزرو سیٹس پر MPA MNA بن جاتے ہیں. تو ان کو اپنی فیس سیونگ کرنی ہوتی ہے, عوام میں دوبارہ سے نکلنا ہوتا ہے, اور بہت سے MPA MNA ایسے ہیں جو کہ میں لاہور میں کیونکہ پروگرام کرتی رہی اور ان سے میں نے جا کے پوچھا تو وہ یہی کہتے رہے کہ ہم عوام میں نکلتے کتراتے ہیں کیونکہ عوام کو ہم نے جواب دینا ہے. آپ کیا کہیں گے, تیسرے آپشن کا جواب ہاں میں یا نہ میں دیں گے؟ یقیناً جو عوامی مقبولیت ہوتی ہے نا وہ ایک کافی بڑا پیمانہ ہوتا ہے کسی بھی پارٹی کا پاور میں آنے کا یا پاور سے جانے کا. لیکن کچھ ہمارے ملک میں تو ایک پاور سٹرکچر بھی ہے نا, اس کے کچھ سگنلنگ ہوتی ہے, اس کے ذریعے بھی پتہ چلتا ہے کہ فیوچر کس پولیٹیشین کا ہے کس کا نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ آنے والے دنوں میں کچھ مزید ایسی سگنلنگ آئے گی جس کے نتیجے میں جو ایسے لوگ جو ہر دفعہ الیکشن لڑ کے جیت کے پارلیمنٹ میں اسمبلی میں پہنچنا چاہتے ہیں ان کے لیے ایک واضح پیغام ہوگا کہ اب عمران خان کے ساتھ ہمارا کوئی اچھا فیوچر نہیں رہ سکتا, تو وہ بھی پیچھے ہٹیں گے. ایک تو سوال یہ ہے. دوسرا, پنجاب میں آغا اقرار ہارون بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, 10 MPA جو ہیں مسلم لیگ کاف کے وہ تو سیریسلی پرویز الہی صاحب کے خلاف ہیں اس وقت, ان کی کئی میٹنگز ہو چکی ہیں اور وہ چودھری شجاعت کے ساتھ کسی وقت بھی کھڑے ہو سکتے ہیں. اسی طرح جو ہمارا فلڈڈ ایریا ہے پنجاب کا, جنوبی پنجاب کا, وہاں کے سارے MPAs جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے خلاف وہ کھڑے ہو سکتے ہیں اور وہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ رابطے میں ہے, کسی وقت بھی وہ سارے استعفیٰ دے کے گھر جا سکتے ہیں جس کے نتیجے میں ان کی ساری اکثریت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. تو بنیادی طور پہ جب یہ پنجاب سے فارغ ہوں گے اور اس کے نتیجے میں ایک کافی بڑا بلو بیک ہوئے گا PTI کے لیے, تو آنے والا وقت جو ہے وہ طے کرے گا کہ جو کینڈیڈیٹس ہیں جو خاص طور پہ جو الیکٹیبلز ہیں وہ اپنا وزن کدھر ڈالتے ہیں, وہ اپنا فیوچر کہاں دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے سجاد صاحب, آپ کا بہت شکریہ. ناظرین, آپ نے تیسرے سوال کے جواب میں دیکھا کہ ہمارے ایکسپرٹس نے کس طرح سے تجزیہ دیا, اور یہ بات درست ہے کہ پنجاب میں ینگ ڈاکٹرز بھی پاکستان تحریک انصاف سے کافی عرصے سے نالاں تھے اور ڈاکٹر یاسمین راشد کی پالیسیز بھی ان کو پسند نہیں آئی تھی. اسی اینڈ پر ہم اپنا پروگرام جو ہے وہ کلوز کریں گے. کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.